अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मोमिन के साथ। आज के प्रोग्राम में इंतहाई अहम खबरें जो आपके सामने रखेंगे और जरा देखेंगे कि इसका पाकिस्तान की सियासत के ऊपर क्या असर होने जा रहा है। बात करेंगे कि किस अंदाज से तहरीक इंसाफ की जो एहतजाजी तहरीक है अब कहाँ तक पहुंची। तहरीक इंसाफ के जो रहनुमाओं की गिरफ्तारियों की बात हो रही है, अब इसमें कौन सा बड़ा नाम जुड़ने जा रहा है और वो गिरफ्तारी आखिर क्यों की जा रही है। एटीसी अदालत के जो फैसले आए उसके बाद अब तहरीक इंसाफ अपने एहतजाज को किस अंदाज से करेगी या कर भी पाएगी या नहीं। इमरान खान साहब के साहबजादे अमेरिका में मौजूद है, वहाँ कुछ अहम तरीन मुलाकात रही हैं, उसके ऊपर ही बात करेंगे और ज़रा ये भी देखेंगे कि हम्माद अजहर एक बार फिर से मंजर आम पे आए हैं, उन्होंने क्या कहा और साथ साथ आर्मी चीफ का जो दौरा है चीन है उस हवाले से ही बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में सबसे पहले जो गुफ्तगू होगी वो होगी पाकिस्तान की मीशत के हवाले से। प्रोग्राम में इस हवाले से गुफ्तगू करने हमारे साथ ज्वाइन करें सीनियर साहब तजिया निगार जनाब जहांगीर सैयद साहब। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जहांगीर साहब सबसे पहले जरा मीशत की बात कर लेते हैं। कुछ आलमी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज ने पाकिस्तान की मीशत को मुस्बत करार दिया, तो इसमें आप हुकूमत की कितनी बड़ी कामयाबी समझ रहे हैं? देखिए, ये भी एक इंटरनेशनल इंडिकेटर समझे जाते हैं कि क्या हमारी मईशत की जिसकी बात की जाए वो कैसी है, उसको मॉनिटर किया जाता है। उसके नतीजे में ये देखा जाता है कि अगर मनफी है तो मुस्बत आ रही है, और मुस्बत है तो कितनी मुस्बत है, उससे अंदाजे लगाए जा सकते हैं कि किसी मुल्क की मईशत में बेहतरी आ रही है। हम्म। तो यहाँ जो है एक फिच है, एक मूडीज है, एक S&P है, ये बड़ी है। और इन्हीं की जो है इस हफ्ते वो आए हैं, खबरें जो आई हैं कि हमारे इंडिकेटर्स बेहतर हुए इनकी नज़र में। लेकिन मजे की बात यह है कि जब मनफी भी जा रही होती है और इसमें कोई बेहतरी थी, मनफी में अगर कुछ बेहतरी आ जाए तो उसको भी जो है वो बेहतरी कहा जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये अगर मुस्बत हो गई है तो बहुत कुछ हो गया है, कुछ भी इसमें अंदरूनी तौर पर तो कोई उसका असर नहीं पड़ता मईशत का। हाँ, खुश रहने के लिए आप कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ ज़रूर सही हुआ है। लेकिन आप ये देखें कि ये जो मईशत सही होती हुई नज़र आ रही है, उसके असरात हम पर कितने मुरत्तब हो रहे हैं। हम जो है एक उधार पे चलने वाली मईशत है। जो भी चीज़ें हम जिस पर जश्न मनाते हैं वो हमारी नहीं होती, वो ले-दे की हुई की माँगी भी होती है। उस पर माँगे-ताँगे पर, कर्ज़ पर आप आप खुशी करने का आपको क्या इख्तियार है? क्या हक़ आपको हासिल है? ये तो सोचने की बात है। यानी सिर्फ एक लेकिन सवाल ये मुझे है बता कि दें कि इस मईशत की बेहतरी के जो बात की जा रही है, चलें आर्मी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज भी कह रही हैं, अच्छी खबर है। लेकिन एक आम आदमी की ज़िंदगी को देखें तो उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में कोई बेहतरी ऐसा ऐसे नज़र नहीं आ रही। बेरोज़गारी आज भी अपने उरूज पे है। पाकिस्तान में आज भी खुराक के जो मसाइल हैं वो अपने उरूज पे हैं। तालीम की बात करें तो पाकिस्तान के बेशतर हिस्सों में आज भी बेसिक स्कूलिंग फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं हैं और जो हैं भी उनमें भी आज गायें और भैंसें पलती हुई दिखाई देती हैं। तो क्या एक आम आदमी की ज़िंदगी पे इसका कोई असर हुआ? और एक बड़ा अहम और सीधा सवाल ये है कि अगर सब कुछ इतना अच्छा है तो हुकूमत को गुज़श्ता 2 महीने से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में क्यों इज़ाफ़ा करना पड़ रहा है? ये जानते हुए भी इसका असर पाकिस्तान की मईशत पे पड़ेगा, महँगाई में इज़ाफ़ा होगा, ये फिर हुकूमत क्यों कर रही है? देखिए, अगर हम कहें कि हम हुकूमत को सराहें और देखें कि इंडिकेटर्स बता रहे हैं इंटरनेशनली, हम नहीं बोल रहे हैं, तो फिर हम तो कह देंगे कि हाँ, बहुत कुछ हो रहा है। लेकिन आप ये देखें कि अंदर की सूरत-ए-हाल इतनी खतरनाक है और तशवीशनाक है, जिस पर अगर हमने तवज्जो न दी, सब कुछ वही कुछ हो रहा है जो डिफ़ाल्टर से पहले हो रहा था। आप इसको बड़ी हैरत की निगाह से देखेंगे कि ये तबसरा कहाँ से आ गया, ये तज्ज़िया कैसे किया जा रहा है। उसकी बुनियाद ये है कि जो चीज़ें ली जा रही हैं और जो IMF शराइत मानता है, उसकी कड़ी शराइत हैं, और जिसको कहते हैं सब्सिडी नहीं दी जा रही, हर जगह सब्सिडी दी जा रही है। हर सेक्टर में सब्सिडी दी जा रही है। जहाँ भी इन्फ्लुएंशियल सेक्टर्स हैं, उनको तो बहुत ही सब्सिडी दी जा रही है। और हम जिस बचत के प्रोग्राम पर हम ऑस्टेरिटी के प्रोग्राम पर हम दावे कर रहे थे कि यूँ होगा, ये बताएं कि कहाँ नज़र आती है। अगर FBR को ले तो करोड़ों अरबों की गाड़ियाँ खरीदी जा रही हैं, और बाहर ये जो चीनी का जो स्कैंडल है, ये क्या हो रहा है कि एक हाथ से दिया उससे कमाया, और एक हाथ से खरीदा उसी चीज़ को उससे कमाया, और जो है
اس پہ جو ہے ٹیکسز کے ضمن میں 5 ایسی چیزیں 4 ایسے ٹیکسز ہیں جو ان کو بالکل چھوٹ دے دی گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان کو چھوٹ کیوں دی گئی؟ اس لیے دی گئی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ جو اس کو میں مافیا اگر نہیں کہوں تو وہ سیاست دان ہے، وہ جو اگر حکومت کے ساتھ بیٹھے ہیں تو اس کو ساری چھوٹ دے دیں گے آپ. تو کوئی اس میں اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، صرف جمع خرچ ہوگا اور کمیٹیاں بنیں گی، اپنے حساب سے رپورٹ دیں گی اور اس پہ واہ واہ ہوگا، واہ واہ دیکھیے جناب یہ چیز ہے، ہم نے تسلیم بھی کر لیا، اب ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. یہ خواب کب تک دکھاتے رہیں گے؟ یہ تو دیکھو، یہ تو بتائیں. اور اب جو سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر آئے کہ یہ جو انڈیکیٹر جو موڈیز کے ایگزیکٹلی یہ دوسرے انڈیکیٹرز ہیں جی، سر، تو ایگزیکٹلی میں اس یہ کے کہنا چاہ رہا ہوں. نتیجے میں چاہ رہا ہوں جنگ صاحب اس کو ایڈ کر دیں کہ جو موجودہ ملک میں سیاسی ایک صورتحال ہے، ایک جانب تو حکومت ہمیں بڑی مضبوط نظر آتی ہے، جو فیصلے حکومت کرنا چاہتی ہے، جو قانون سازی آئین سازی کرنا چاہتی ہے، تقریباً حکومت کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے. لیکن دوسری جانب پاکستان میں ایک سیاسی بحران ہے جس کو مصنوعی انداز سے دبایا جا رہا ہے. پاکستان میں ایک اپوزیشن کی بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف، وہ پچھلے 2 سال سے کچھ مطالبات کر رہی ہے، وہ گلا کر رہی ہے، وہ شکوہ کر رہی ہے، لیکن شاید اس وقت موجودہ جو صورتحال ہے ان کے فیور میں نہیں ہے. اب انہوں نے 5 اگست کی ایک احتجاج کی کال دی، اور اس احتجاج کی کال کے ساتھ جب یہ پتہ چلا کہ عمران خان صاحب کے بیٹے پاکستان تشریف لا رہے ہیں تو یکدم انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 9 مئی کی مقدمات میں سزائیں سنا دیں. بڑی تعداد میں تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو سزا سنائی گئی. حماد اظہر صاحب آج بڑے عرصے بعد منظر عام پہ آئے، انہوں نے ٹویٹ کی کہ وہ گرفتاری دینا چاہتے ہیں، وہ سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہیں، اور وہ نہیں رہ سکتے ملک سے دور، اپنے فیملی سے دور، اور وہ باقاعدہ آ کے پاکستان کی عدالتوں کا سامنا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ خود کو اپنے آپ کو بے گناہ بھی تصور کر رہے ہیں. پھر یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں وہاں پہ اہم ترین ملاقاتیں کر رہے ہیں. یہ کیا کچھ ہو رہا ہے؟ کیونکہ اگر 5 اگست کا احتجاج ہے یا نہیں ہے واٹس ایور، تو کہیں نہ کہیں تو یہ معاملہ ہے نا، اس کو ایڈریس تو کرنا ہوگا حکومت کو. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ سب اچھا ہے اور سب کچھ انڈر دا کارپٹ آپ ڈالتے چلے جائیں اور پھر ایک ایسا آتش فشاں تیار کر دیں جو بعد میں حکومت کے لیے بہت بڑی مشکلات کھڑی کر دے. مزے کی بات یہ ہے کہ جو سمجھوتے کی فضا ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، یہ کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے. اگر سیاستدان کیا کر رہے ہیں؟ یہ کس کھاتے میں بیٹھے ہوئے سیٹوں پہ؟ یہ کیسے عوام چلا رہے ہیں؟ ان سے یہ جواب نہیں طلب کیا جائے گا کہ آپ جو انجوائے کر رہے ہیں اس صورتحال اقتدار کو، اور آپ دوسروں پر مل پر ڈال کے اگر آپ سیاسی رویہ اپناتے اور صحیح آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں. اب تو ہر طرف سے شکنجہ آپ کسنے کی تیاری ہے، آپ شکنجہ کس نہیں پا رہے. خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے ایک نئی چیز پیدا ہو جائے، ایک نیا بحران پیدا ہو جائے، تو یہ انڈیکیٹرز کیا کہیں گے جو آج جس پر ہم خوش ہو رہے ہیں اور تبصرے آ رہے ہیں کہ ہمارے تو انٹرنیشنلی جو ہے ہم قابل قبول ہوتے جا رہے ہیں، ہمارے مواقع تجارت کے بڑھیں گے، ہم پر اعتبار بڑھے گا، اعتماد بڑھے گا. یہ سب کچھ دکھانے کی بات ہے. سیاسی بصیرت اگر ہے تو سیاسی بصیرت اس لیے ہے کہ آپ سارے دروازے بند کرتے ہیں، آپ یہ سیاسی طریقے اپناتے ہیں اور یہ بدنامی سے بچاتے ہیں. یہ جو مقتدر حلقے ہیں ان کو بھی کہیں نہ کہیں یہ پریشر رہتا ہے کہ ان کے غلط فیصلے ہوتے ہیں، جو کچھ فیصلے کرتے ہیں، اور یہ تاثر یہ ملتا ہے کہ فیصلے کہیں اور سے ہو رہے ہیں. جواب دیں یہ ہوں گے جس طرح آئے ہیں، یہ الیکشن میں آئے ہیں اور جس طرح کے الیکشن ہوئے، ساری چیزیں جو ہے اس پہ سوالیہ نشان ہے. ہم اس پہ الزامات نہیں ڈال رہے، تب تجزیہ یہ نہیں کہتا کہ آپ الزامات کو اپنی طرف سے بولیں، جہانگیر صاحب، لیکن یہ یہ محض الزامات اتفاق لگائے ہے گئے. کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے فیصلے آنے شروع ہو گئے؟ یہ محض اتفاق ہے کہ علی امین گنڈا پور جو سی ایم ہے KPK کے، ان کے حوالے سے شراب اور اسلحہ کیس میں اسلام آباد کے ایک جج نے یہ فیصلہ سنا دیا، ان کو گرفتاری کے احکامات دے دیے کہ 29 تاریخ تک ان کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے. پھر صوبے اور وفاق کی جو جنگ ہے وہ بھی کھل کے سامنے آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے یہ سب کچھ اتنا ہی نارمل ہے، یہ سب اچھا ہے، سب کچھ انڈر کنٹرول ہے؟ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے یہ جو گرما گرمی تیزی دکھائی ہے اس کو ایک بنیاد یہ فراہم کرتے ہیں کہ سپریئر کورٹ نے کہا تھا کہ 4 مہینے کے اندر 9 مئی کے کیسز نمٹا دیے جائیں. اور نمٹانے کا مطلب ہے جو اس میں سارے ٹرائلز ہوں، سب چیزیں ہوں،
فوری طور پر ریپ اپ کرنے کا مطلب نہیں ہوتا کہ ایک ہی نتیجہ نکلتا جا رہا ہے. اگر کیسز نمٹانے کا مطلب یہ ہے کہ جس کے ساتھ انصاف بنتا ہے اس کو انصاف دیا جائے اور جو کلپریٹ ہے اس کو پکڑا جائے. لیکن یہاں تو کچھ بھی ایسے ایسے کیسز ہیں کہ جو روک رہے ہیں، ساری چیزیں کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی ان کو جو امن و امان کی بات کرتے ہیں، سب سلامتی کی بات کرتے ہیں، اب مل کے کام کرنے کی بات کرتے ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ اسکفل کیا جاتا ہے کسی نہ کسی سیاسی طور پر. تو یہ ساری چیزیں اس طرح نہیں ہوتی. یہ کہنے کا ایک موقع ہے کہ ہم تجزیاتی جو چیزیں ہوتی ہیں، جزیات ہوتی ہیں، اس کو جمع کر کے ہم ایک ایسی تصویر آپ کے سامنے رکھیں جس کی صداقت پر یا جو ہے جس کو غلط آپ قرار دے سکیں. یہ آپ کا حق ہے، آپ کہہ رہے ہیں. لیکن یہ صورتحال اس طرح کی سیاسی نہیں ہے، یہ سیاسی جماعتوں کا کام نہیں ہے. میں تحریک انصاف کی بھی بات کر رہا ہوں. اور جب تحریک انصاف کے یہاں جو پختون خیبر میں جو مقدمات ہوئے ہیں، وہ ابھی الیکشن ہوئے، اس کے اندر کیا ہوا ہے؟ اس کے اندر جو پرچیاں آئی ہیں باہر تک آتی بھی ہیں، یہ بھی ایک الزام ہے. آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. جب اتنے سارے الزامات کی بات کر رہے ہیں تو یہ جی بھی اس الزام پہ جو ڈسکس کر لیتے ہیں. جو وہ سینٹ باہر آئی ہیں، کی آپ جو بات کر رہے ہیں بالکل درست. سینیٹر کی بات جو الیکشن ہوئے، وہ پرچیاں آئی ہیں اور اس میں بڑا زبردست ایک طریقہ استعمال کیا گیا. اب یہ کہ جو ایک ہی جو پرچی تھی جس کے ہاتھ میں تھی، وہ اس کے ہاتھ کی نہیں تھی، وہ پچھلے والے کے ہاتھ کی تھی. وہ اس نے اس میں ڈال دی، وہ باہر نکلا، وہ اس نے دوسرے کو دے دی. آخری میں امین گنڈا بور نے اپنا ووٹ ڈال دیا. اس طرح جو ہے جو چاہ رہا تھا وہ نتائج آ گئے. اس میں اپوزیشن بھی ہو گئی اور جو ہے ان کی پوزیشن والی جماعت بھی ہو گئی خیبر پختونخوا کی، جی یعنی عمران خان کی جماعت کی. یہ سارے چیزیں سیاست کو کہاں زیب دیتے ہیں. اب ہم ان جہانگیر کی صاحب بات مجھے کریں تو ایک یہ بات بھی کوئی بتائیں، ابھی کم نظر 5 آ رہا ہے. اگست کی تاریخ میں کوئی ایک ہفتہ ہی باقی رہ گیا ہے. تحریک انصاف کی اگر ہم بات کریں، ایک مومنٹم بلڈ کیا جاتا رہا ماضی میں جب بھی تحریک ہوتی تھی، بلکہ ایسا لگتا تھا کہ تحریک سے پہلے ایک الگ تحریک کھڑی ہوئی ہے. اس وقت اگر میں بات کروں تحریک انصاف کے پاس کیا بڑا چیلنج ہے؟ ایک یہ بات کیا کافی ہوگی کہ عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں اس وقت امریکہ میں رچرڈ گرینل سے مل رہے ہیں یا امریکی سینیٹر سے مل رہے ہیں، یا ابھی اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ غالباً انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے کی بھی خواہش کا اظہار کیا ہے. کیا یہ اٹ سیلف کافی ہوگا؟ اور اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو یہ تو پاکستان کے سیاسی ڈھانچے کو مزید ایکسپوز کر رہا ہے کہ پاکستان کی جو پولیٹکس ہے وہ کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہے، ان کی پارٹی شاید ان کے حوالے سے مخلص نہیں ہے اور بے بسی ہے. شاید وہ کچھ کر نہیں سکتے، تو اس وجہ سے اب انٹرنیشنل قوتوں کی طرف دیکھا جا رہا ہے. اور دوسرا یہ بتا دیں کہ اس وقت جس انداز سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں، پک اینڈ چوز کیا جا رہا ہے، ایک ہی مقدمے میں یاسمین راشد کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، شامل قریشی کو چھوڑ دیا جاتا ہے، ایک ہی مقدمے میں ان لوگوں کو گرفتار کر لیا جاتا ہے جو شاید اس وقت اس جگہ پہ موجود بھی تھے یا نہیں تھے، اس کے اوپر بھی ایک سوالیہ نشان ہے. تو یہ کیسے اس طرح کی ایک تحریک بلڈ ہو سکے گی؟ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 5 اگست کو کچھ ہوگا یا بس ایک تاریخ ہوگی اور بس مزید کچھ ہوتا دکھائی نہیں دے گا؟ دیکھیں، یہ جو نیم جمہوریتیں پہلے بھی آ چکی ہیں، کنٹرول جمہوریت پہلے بھی آ چکی ہے، مارشل لا کی صورتحال پہلے بھی آ چکی ہے. اس کے اندر اس کی طریقہ یہی ہوتا تھا کہ پکڑو دکڑو مارو پیٹو دباؤ یہ کرو. لیکن اس کے بعد جو چیزیں ابھر کے آتی تھی وہ کنٹرول میں نہیں رہی ہیں. اگر آپ کو پھر ریپیٹ کرنا پڑتا ہے چیزیں کنٹرول کرنے کے لیے، نیا سیناریو تلاش کرنا پڑتا ہے، پھر انہی کو کہیں نہ کہیں لا کے ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے. دباؤ ہوتا ہے آپ پر، ملک کی سلامتی کا دباؤ ہوتا ہے. اور جو ہے بیرونی جس طرح کے یہاں سے خبریں آ رہی ہیں، آپ بتا رہے ہیں، یہ بیرونی دباؤ ہوتا ہے، بیرونی حکومتوں کا دباؤ ہوتا ہے. اور جن کی سے ہم نے مقروض ہیں، ہم جن کے اور جن کے ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں، اور ساری دولت وہ ڈالر کی شکل میں ہم بھیجتے ہیں اپنی نسل کو پالنے کے لیے. اب ہم ان سے کیا لڑ سکتے ہیں؟ ہم تو ان کے پریشر میں ہیں. تو جب ہم ان کے پریشر میں تو پھر کیا ہوگا؟ اگر عمران خان کی ڈانڈے اگر باہر سے ملتے ہیں تو یہاں وزیر کبیر سب کے ڈانڈے باہر سے مل رہے ہوتے ہیں کسی نہ کسی طرح. جب علاج کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے ڈاکٹرز باہر ہوتے ہیں. جب تعلیم وہ حاصل کروانا چاہتے ہیں اپنے بچوں کو تو ان کی یونیورسٹیز باہر ہوتی ہیں. ان کے سارے مفادات تو باہر ہیں، سارے کی جڑیں باہر ہیں. تو باہر کا دباؤ تو چلے گا یہاں کی سیاست میں. اگر باہر کے دباؤ سے نکلنا ہے تو پھر آپ جو اندر کی بات کریں، اندر کا کنٹرول کریں، اندر کے جو ہے میل ملاپ کی بات کریں.
सियासी तदब्बुर, सियासी बसीरत, मोमिनाना फरासत, ये चीजें हुकूमत को चलाती हैं। इसकी कितनी कमी है, ये हबड़ गबड़, इसको पकड़ उसको छोड़, इसको अच्छा कह, इसको अच्छा कह, इसको हटा उसको हटा, इससे कोई हुकूमतें चलती है? मुल्क चलते हैं? ये रियासत चल रही होती है। देखिए देखिए जहांगीर आप साहब, एक जहांगीर साहब सॉरी, मैं आपकी कथा कलामी कर रहा हूँ। एक जानिब तो आप बैरूनी मामलात की बात कर रहे हैं, वो चल रहे हैं अपनी जगह पे, वो हो रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदरूनी हालात भी कोई बेहतर तो नहीं है। आप इस वक्त देखें तो इतलात ऐसी हैं कि तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, वो या तो राब्ता कर रही है या तो मुलाकातें कर रही है पावर कॉरिडोर के कुछ अहम तरीन ताकतवर लोगों के साथ, और कोशिश कर रही है कि इस मामले को संभाला जाए। सेनेट इलेक्शंस में भी इस बात का तासुर मिला, उसके बाद जब एटीसी अदालत के फैसले आए तो भी ये तासुर जाहिर हुआ। अब ये कहा जा रहा है कि गालिबन तहरीक इंसाफ की क़यादत इन अ वे कुछ लोगों की खुद भी ये ख्वाहिश है कि एहतजाज की तारीख से पहले गिरफ्तार हो जाए तो अच्छा है, ताकि गिरफ्तारी उस दिन एहतजाज के लिए निकलना ही ना पड़े। सर ये किस तरफ हमारा पूरा सिस्टम जा रहा है? हम तो पॉलिटिकली डेमोक्रेटिक कंट्री कहने के तो लायक ही नहीं बचे। मसला है, अगर बारिश होती है ना तो निजात बड़ी खुशी मनाते हैं कि बारिश होगी, तो एहतजाज भी नहीं करना पड़ेगा और ना किसी को जवाब देना पड़ेगा। अगर ये बात है कि वो गिरफ्तारियां सबकी दे दें, तो गिरफ्तारियां देने का मतलब ये है कि पार्टी जो डिसॉल्व हो रही है, जो डिलीट हो रही है, इसकी मतलब है। क्योंकि पार्टी जब अंदर बंद हो जाती है तो इससे सौदेबाजी होती है, वो किसी के प्रेशर में आती है। वो इस चक्की में ये क्यों डालेंगे? ये तो बड़ा क्वेश्चन है। ये तो इनकी सोच को जो चैलेंज करने वाली बात है कि ऐसा ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने जो है बेहतरीन किस्म के लीडर बंद करवा दें, और जब जरूरत पेश आए तो वहां सारी चीजें हो रही होंगी। अभी अमीन गंडापुर थोड़े दिन के लिए गायब हुए थे, तो अभी आज तक उन पर से ये इल्जाम नहीं धुल पड़ा कि वो लॉन्ड्री पे धुलने के लिए गए थे या बाहर आ गए थे। ये इस तरह की अगर कोई कह रहा लेकिन है ये सवाल और बनता तो इसको जो वैलिड है, है ना सर, वैलिड सवाल बनता है ना कि जो तहरीक इंसाफ इतनी सेल्फ क्लेम भाई अगर करती है वैलिड कि हम सवाल आप इतनी इसको बड़ी कह रहे हैं पार्टी है, और हमारे इस पर पास कोई अमल, पॉपुलैरिटी है, पावर है, स्ट्रीट पावर है, लोग हैं, पॉपुलैरिटी कारकुन हैं। सर पॉपुलैरिटी वो आज तक यही डिसाइड लीडर नहीं के कर पा बगैर रहे कि इमरान खान से पॉपुलैरिटी मुलाकात कौन करेगा। सारी, अगर पॉपुलैरिटी अगर लोगों की है तो उनको लीड करने वाली लीडरशिप किधर होगी? लीड करने वाले एक आदमी थोड़ी होता है, एक एक जरूर फ्रंट पे होता है, मेन फ्रंट पे होता है, लेकिन लीडिंग एक वो लाइन होती है, उसके पर चलती है। अगर आपने तो अभी नया फैसला किया है कि इलाकाई जो है हम एहतजाज करेंगे, तो वहाँ इलाकाई क़यादत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसकी रीजनल जो चीज़ें हैं वो मुतहरिक नहीं होंगी। जब आप इलाकाई अलग-अलग इलाकों में करना चाहते हैं, तो उनकी लीडरशिप को भी अलग-अलग मुतहरिक करना है, उनको बाहर रखना है। अगर वो जब चाहेंगे छोड़ देंगे, जब चाहेंगे पकड़ लेंगे, वो कन्फ्यूजन आ जाएगी कि छोड़ पकड़ क्यों हो रहेंगी, ये बाहर क्यों आए, ये शक के साथ आएंगे कि ये एजेंट हो गए, जहांगीर तो साहब इससे एक कितना मुझे हिल खुद भी जाता कमेंट है कर भाई। दें, क्योंकि मैंने इसके बाद जरा आर्मी चीफ के दौरे के हवाले से गुफ्तगू करनी है। मुझे कमेंट कर दें, बता जी। दें आपकी, आप क्या देख रहे हैं? 5 अगस्त को कोई एहतजाज होगा, नहीं होगा? और एक अगर हुआ तो एक सरसरी से एहतजाज होगा, या एक इनकलाबी एहतजाज होगा जिसके बाद शायद हुकूमत अब आपको घर जाती दिखाई दे रही है? ये जहाज तैयारा उड़ने के लिए भी एक वक्त लगता है, बॉलर लगता है ना पीछे लाइन हम्म। बनाता है और फिर जो है अपना कदम बढ़ाता है तो तेज रफ्तार बॉल होती है। यहाँ टाइम कितना रह गया, ये कहाँ से सरगर्मियां करेंगे, ये कहाँ जो है फ्लाई पकड़ेंगे, ये सारी चीजें हैं, इसकी चीजें नजर आ रही हैं। और अभी तो क़यादत की जो के वो उनके बेटे आ रहे हैं, उनकी तो सवाल हो रहे हैं कि आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, इससे मुलाकात कर रहे हैं, उससे मुलाकात कर रहे हैं, फेवर कर रहे हैं। वो उनको, उनकी माँ को ये खौफ है कि अगर उनका जो है साबिक हस्बैंड गिरफ्तार है, बच्चों का बाप गिरफ्तार है, अगर ये भी बच्चे गिरफ्तार हो गए, उस माँ की नजर में तो ये नाजुक होंगे, सियासत के काबिल नहीं होंगे। सियासत तो नाम ही जो है वो गिरफ्तारी का है। और वहाँ की क़यादत, अमेरिकन क़यादत उनको यही दे रही है कि अगर आप सियासत पे पड़ोगे तो ये मुश्किलात तो आएँगी, इससे तो डरना नहीं होगा। ये एक अमल है, इससे आहिस्ता-आहिस्ता जिस तरह देखें क्लैरिटी इसमें आएगी, तो हम कुछ ज़्यादा बेहतर तौर पे क्लैरिटी के साथ जहांगीर ही साहब बोल पॉइंट टेकन, सकेंगे। मुझे अब लास्ट लेकिन मुझे जरा सूरत कंक्लूड हाल, करना है, ये पॉइंट यू आर टेकिंग सर।